अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। जी तो व्यूवर्स, आज भी मेरी कोई रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर रही। आज मैं अपनी शादी से लेके अब तक का थोड़ा सा जो सफ़र है वो आप सबके साथ शेयर करूँगी। जैसे कि आप सबको पता है, हर बंदे के साथ सबके साथ ज़िंदगी में कुछ ना कुछ मसाइल, कुछ ना कुछ चल रहे होते हैं। तो इसी तरह हमारे साथ भी हैं। अक्सर हम लोग जो बहुत खुश नज़र आते हैं, हम अच्छे अखलाक से पेश आते हैं। बाज़ दफ़ा मेरी लाइव करती हूँ, लाइव में भी कुछ बहन भाई ऐसे हैं, वो कहते हैं आपका अखलाक बहुत अच्छा, आपने बहुत सारे लोगों को अपने साथ जो है वो अटैच किया हुआ है। तो बस यही है, हमारा अच्छा इखलाक भी बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है हमारी ज़िंदगी में। और हम ख़वातीन अपने आप को एक मशीन की तरह भी समझने लग पड़ती हैं। जब हमारी शादी नहीं होती, हम अपने माँ बाप के घर होती हैं, तो हमारे बहुत से नाज नखरे होते हैं, बहुत इस तरह का कुछ होता है। लेकिन शादी के बाद हम, बल्कि कुछ ख़वातीन अपने आप को जो है वो मशीन समझने लग पड़ती हैं, उनमें से मैं भी एक हूँ। तो मेरा भी यही होता है कि दिन रात अपने घर को, अपने बच्चों में, अपनी फैमिली के साथ टाइम देना, सारा कुछ करना। कभी खुद को जो है वो कभी देखा ही नहीं, खुद की परवाह नहीं की, तो सारा दिन जो है बस इसी तरह ही गुजर जाता है। तो ये चीज़ अगर हम देखें तो हमारे लिए ये चीज़ गलत है। हमें खुद के लिए टाइम निकालना चाहिए, कभी अपने आप को, कभी अपनी ज़ात को भी देखना चाहिए, अपने आप को पहचानना चाहिए कि हम क्या थे और क्या हो गया, कहाँ से कहाँ आ गए। तो ज़िंदगी बस इस तरह ही चलती जा रही है। और दूसरी चीज़, अगर हम अपने आप को थोड़ा टाइम देते हैं, थोड़ा रेस्ट करते हैं, तो इसमें हम कोई सेल्फिश माँ नहीं बन जाती। कोई हमें ये नहीं कहेगा कि आप बुरी माँ हैं, आप रेस्ट कर रही हैं। रेस्ट करने का ये भी मतलब नहीं है कि हम सारा दिन बैठे बेड ही तोड़ते रहें, लेकिन कुछ देर हमें अपनी ज़ात को पहचानना चाहिए, हम क्या थे और क्या हो गए हैं। तो बस इसी तरह जो है ज़िंदगी बड़ी तेज़ी के साथ जो है ना वो चलती जा रही है। बाज़ दफ़ा हम लोगों की परवाह करते हैं, खुद को बगैर सोचे समझे, लेकिन जो लोग हैं ना वो कभी भी खुश नहीं होते, कभी हम उनको खुश कर ही नहीं पाते। हम जितने भी अच्छे बन जाएं, लेकिन लोग कभी भी हमारी तारीफ़ नहीं करेंगे। कब वो कोई ना कोई वीक पॉइंट, कोई ना कोई ऐसी खामी हमारे से निकालेंगे जिसकी वजह से वो हमें बुरा कहेंगे। तो इसीलिए लोगों के पीछे लगना या लोगों की परवाह करना छोड़ें। आप वो करें जो आपका दिल कहता है, जो आपका ज़हन कहता है, जिसमें आप लोग रिलैक्स रहें, आप लोग वो काम करें और लोगों की परवाह करना छोड़ दें। तो मुझे बस समझ ही नहीं लगी, मैं एक बड़ी चुलबुली सी जो कह लें कि इस टाइप की लड़की थी। तो बहुत ज़्यादा जो है लाडली थी। हम लोग छोटे से, हमारी फैमिली थी, हमारे माँ बाप हमसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, और पता ही नहीं चला कब मैं इतनी संजीदा हो गई, अपने आप को हाउसवाइफ मतलब मानना शुरू कर लिया। तो एक वक़्त था, हम स्कूल जाते थे, स्कूल से हम लोग अकेडमी जाते थे, स्कूल से घर आए, घर में अकेडमी अकेडमी चले गए, अकेडमी से फिर वापस आए। तो इसी तरह करते-करते बहुत कम उम्री में मेरी जो है ना वो शादी हुई थी। तो अब जो है पता नहीं चला कि कितना तेज़ी से ये वक़्त जो है वो गुज़र रहा है। तो उसके बाद मुझे पता ही नहीं चला, मैंने खुद को कितना जो है वो संजीदा मान लिया। अब जो है सब कुछ करना, किचन का काम, घर का काम, बच्चों को देखना, कोई हेल्पर नहीं है, कोई कुछ नहीं है मेरे साथ। तो उसमें जो है हुरैन है छोटी बेटी, उनको थोड़ी बहुत जो है वो होमवर्क वगैरह करवाना, तो ये सारा कुछ इस तरह से सिलसिला जो है वो चलता रहता है। यकीन करें कि आज मैं इतनी थक गई थी, मैंने इतना ज़्यादा किचन में काम किया। आपके सामने मैंने हस्बैंड के लिए लौकी का सालन बनाया, उसके बाद मैंने वो कुछ बाँटना था, न्याज़ दिलवाई थी, तो थोड़ा-सा हलवा बनाया था। उसके बाद हस्बैंड की ख़्वाहिश पे मैंने जो है वो गाजर का हलवा भी बनाया, सूजी का हलवा बनाया। साथ में फिर जो है वो बच्चों का दिल जो है वो चटपटी चीज़ खाने को करता था। साथ में मैंने जो है ना वो पालक के और प्याज़ के पकौड़े बनाए। तो इस तरह से फिर मैंने रोटी बनाई और सबको जो है वो दी। मुझे पता ही नहीं चलता कि मतलब किस तरह से सुबह होती है और किस तरह शाम हो जाती है। हर किसी से इंसान जो है ना दूर रह गया है। और बाकी रही बात
کہ میں یوٹیوب پہ کیسے آئی۔ یوٹیوب پہ میں اس طرح سے آئی کہ پہلے جو ہے ہم لوگ شوقیہ کر رہے تھے، ہمارا ایک شوق تھا اپنی میموریز کو سیو کرنے کا، تو اس طرح سے جو ہے چینل بیٹی نے بنایا، کبھی کبھی ویڈیوز وغیرہ اپلوڈ کرتے تھے۔ لیکن پھر بعد میں حالات انسان کے ایسے ہو جاتے ہیں، اور کچھ کی میری خود کی خواہش بھی ہے کہ میں اپنے آپ کو اسٹرانگ کروں، اپنا کچھ نہ کچھ خود کر کے دکھاؤں، کیونکہ باہر اتنا زیادہ جانے کی پرمیشن کی تو بات نہیں، لیکن میں بہت کم جاتی ہوں۔ ہسبینڈ تو اس میں کوئی روک ٹوک نہیں کرتے، لیکن مجھے گھر پہ رہنا زیادہ اچھا لگتا ہے۔ تو میں اس لیے میں نے سوچا کہ یہ بہت اچھا پلیٹ فارم ہے، تو ہم گھر میں بیٹھ کے جو ہے نا یہ سارا کچھ کر سکتے ہیں۔ اب ہم یوٹیوب پہ آئے، ہمیں پتہ چلا کہ یوٹیوب کوئی آسان چیز نہیں ہے، یہاں پہ بہت جو ہے نا وہ محنت اور جو محنت کرنا پڑتی ہے۔ ابھی تک ہمیں کوئی خاص کامیابی نہیں ہوئی، تو پھر سے میں نے یہ کام کرنا شروع کر دیا، اور میری جو کوشش ہے، میرا جو مقصد ہے، وہ میں اپنے ہسبینڈ کو سپورٹ کرنا چاہتی ہوں، اپنے بچوں کو کرنا چاہتی ہوں، تو اس لیے جو ہے وہ چینل پہ آئی۔ بعض دفعہ ہم لوگ جو اتنا مسکرا رہے ہوتے ہیں اتنے اچھے اخلاق کے ساتھ، تو ان کے پیچھے بھی کوئی نہ کوئی ایسے مسائل، کوئی نہ کوئی ایسی وجوہات ہوتی ہیں، کوئی نہ کوئی ایسی ریزنز ہوتی ہیں کہ جن کی وجہ پہ ہم لوگ بہت زیادہ آپ کو جو ہے نا خود کو سٹک کر لیتے ہیں، خود کو ہارڈ ورک کر لیتے ہیں، تو سخت سے سخت محنت جو ہے ہم وہ بھی کر گزرتے ہیں۔ تو اب مجھے بھی یہی ہے، کبھی مجھے فیملی ممبرس میں کہ کہتے ہیں کہ آپ چھوڑ دو، آپ کیوں اتنا مطلب کھپ رہی ہو، ابھی تک کچھ بھی آپ کو حاصل نہیں ہوا، لیکن میں نے کہا کہ یہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ میری زندگی کا مشن ہے، میں کچھ نہ کچھ کروں، کچھ نہ کچھ کروں، اور مطلب کر کے دکھاؤں۔ تو اس طرح سے جو ہے ہمارا سفر یہاں تک مجھے لے کر آیا۔ الحمدللہ آپ سب بہن بھائیوں کی بہت سپورٹ ہے میرے ساتھ، آپ بہن بھائی ہمیں پسند کرتے ہو اور میرے اخلاق پہ بات کرتے ہو، تو بہت شکریہ آپ سب بہن بھائیوں کا جو میرے اخلاق پہ بات کرتے ہیں، کیونکہ اخلاق واحد وہ ہتھیار ہے ہمارے پاس کہ ہم اس اخلاق سے ہم اپنے دشمن کو، ہم اپنے مخالف کو بھی زیر کر سکتے ہیں، وہ بھی ہماری تعریف کر سکتا ہے۔ کچھ بہن بھائی ایسے ہیں جن کی لائیو میں اکثر میں جایا کرتی ہوں، لیکن میں یہاں پہ کسی کی دل آزاری نہیں کرتی، تو ان کا بس یہ ہے کہ لائیو میں بھی بہت کم لوگ ہیں، حالانکہ ہے تو میری ویڈیوز پہ بھی کوئی اتنے خاص نہیں ہیں، لیکن لائیو میں ہو جاتا ہے اچھے، وہاں پہ جو ہے وہ لوگ اخلاق جو ہے کچھ لوگوں میں مجھے جو ہے نا وہ نظر نہیں آیا۔ تو اپنے اخلاق کو اچھا کریں، اتنا اچھا کریں کہ لوگ آپ کی تعریف کرنے پہ مجبور ہو جائیں، وہ آپ اپنے لہجے میں مٹھاس پیدا کریں، اپنی زبان میں مٹھاس پیدا کریں کہ لوگ آپ کی تعریف کریں، اور پھر جب ہم اس دنیا سے جائیں، ہمارے جانے کے بعد بھی لوگ ہماری تعریف کریں کہ فلاں بندہ یا فلاں بندی بہت اچھی تھی، ان کا اخلاق بہت اچھا تھا۔ باقی جو ہے وہ زندگی کی اونچ نیچ، یہی تو زندگی ہے، اونچ نیچ تو حصہ ہے نا، کبھی ہم لوگ دھوپ تو کبھی چھاؤں، تو اس طرح سے بس۔ باقی جو ہے جو مطلب بیٹیوں کے ماں باپ ہیں، بلکہ سبھی کے بیٹیاں، جیسے کہ میرا بیٹا نہیں ہے، میری بیٹیاں ہیں، میری 3 بیٹیاں ہیں، تو بیٹیوں والی ماؤں سے بھی میں یہی کہوں گی کہ جو لڑکی کی زندگی ہے وہ ایک جوا ہے، قسمت ہار گئے تو ہار گیا، جیت گئے تو جیت گیا۔ خدا را اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دلواؤ، تاکہ بچے تعلیم حاصل کر کے خود کے پاؤں پہ کھڑے ہو سکے، تاکہ کل کو زندگی کے مشکل اور کٹھن سفر سے انہیں گزرتے وقت جو ہے نا ان کے اندر ہمت ہو اور کچھ نہ کچھ کرنے کی طاقت ہو۔ بس جناب، یہاں تک ہمارا آج کی جو ویڈیو تھی، امید کرتی ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ تعالی ہم لوگ اسی طرح اچھی ویڈیوز لے کر آپ کے ساتھ حاضر ہوتے رہیں گے۔ اور یہاں پہ ہمارے مونگرے کا جو ہے وہ پودے لگے ہوئے تھے، تو بہت زبردست اور ماشاءاللہ فل بھرے ہوئے میرے مونگرے ہیں، تو بہت خوشی ہوتی ہے کہ یہ بھی میں نے کیا اور اس طرح کا کام بھی میں نے کیا۔ تو یہاں تک ہماری تھی۔ اللہ حافظ۔